अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम खतीजा फातिमा है। आज मैं आपके सामने क़िराअत पेश करने जा रही हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम्मा यतसाअलून अनिल नबइल अज़ीम अल्लज़ी हुम फ़ीहि मुख्तलिफ़ून कल्ला सयअलमून सुम्मा कल्ला सयअलमून अलम नजअलिल अर्ज़ मिहादा वल जिबाला अवतादा व ख़लक़नाकुम अज़वाजा वजअलना अन्नहारा मआशा वजअलना नौमकुम सुबाता वजअलना الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المقصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا إن يوم الفصل كان ميقاتا يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا وفتحت السماء فكانت